बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान साहब की 8 मुकदमात में ज़मानत खारिज हो चुकी है। जो उनकी दरख्वास्त ज़मानत थी उसको खारिज कर दिया गया। लाहौर के एडमिन जज मंजर अली गिल साहब जो हैं उन्होंने 9 मई के 8 मुकदमात में इमरान खान की दरख्वास्त ज़मानत पर महफूज फैसला सुनाते हुए उनकी ज़मानत की दरख्वास्त पर महफूज फैसला सुनाते हुए उनकी ज़मानत खारिज कर दी। उनकी दरख्वास्त ज़मानत मुस्तरद हो गई। इमरान खान साहब के लिए मैंने बात की थी और मैंने आपको पहले भी बताया था कि इस सिस्टम के अंदर बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब की माफ़ी की गुंजाइश मौजूद नहीं है। जो गुंजाइश थी वो गुंजाइश उन्होंने खुद अपने किए हुए इक़दामात से ख़त्म कर दी, अपने किए हुए गलत फैसलों से ख़त्म कर दी। अब इमरान खान साहब को ये सिस्टम माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी खबर ये है कि बुशरा बीबी और अलीमा खान साहिबा में जो पीटीआई के इक़्तिदार की रसाकशी चल रही है, इसके असल महरकात क्या है, इसके ऊपर भी बात करूंगा। तीसरा मामला ये है कि क्या खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लगने जा रहा है। बहुत सी खबरें आ रही हैं और कहा जा रहा है कि जो वफाकी काबीना है वो किसी भी वक्त किसी भी लम्हे खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लगा सकती है, क्योंकि केपीके के अंदर जो हालात हैं, जो सिक्योरिटी के हालात हैं, वो तो बहुत मैं समझ लें कि कह सकते हैं कि बड़े अफसोसनाक हैं कि एक सूबे का वज़ीर आला जो भगोड़ा बन के भागे और उसके बाद वो धरनों में शरीक हो, वो एहतजाज में शरीक हो और उसको अपने सूबे की कोई परवाह ना हो। वहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन दिन ब दिन अबतर सूरत हाल इख्तियार करे और वो शख्स इस्लामाबाद में बैठकर वहाँ मुजाहिरीन के साथ बैठकर वहाँ हल्ला गुल्ला करे, वहाँ रियासत के रिट को चैलेंज करे, रियासत को ललकारे, स्टेट को चैलेंज करे, स्टेट को थ्रेट करे। और एक सूबे का वज़ीर आला इतना इल्म हो सकता है कि उसको यही ना पता हो कि उसके सूबे में लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन से मुतल्लिक जो उसको रिपोर्ट मिली है वो बिल्कुल ही लाइलम हो। देखें ना, जो पारा चिनार वाक़या हुआ उस हवाले से अली अमीन गंडापुर एक सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, चीफ मिनिस्टर हैं, वो एक सूबे के सरबराह हैं, आईनी ओहदा उनके पास, वो आईनी ओहदा लेकर अपने पास बैठे हुए हैं, वो वज़ीर आला के तौर पर काम कर रहे हैं, चीफ मिनिस्टर के तौर पर काम कर रहे हैं। तो इतने बड़े सूबे को चला रहे हैं लेकिन वो बिल्कुल लाइलम है लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन से। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुकूमत ने फैसला किया कि वो गवर्नर राज लगाने जा रही है। ये मुझे खबर बड़े बाखबर ज़राए से मालूम हुई है और जब मैंने ये खबर को मुसद्दक़ा तौर पर अपने ज़राए से कंफर्म करने की कोशिश की तो मुझे ये पता चला कि काबीना का जो इजलास था, वफाकी काबीना का इजलास, उसमें बहुत से बेशतर वज़रा ने वज़ीर आज़म को ये हदायत दी, उनको ये इंस्ट्रक्शंस दी कि आप केपीके के अंदर गवर्नर राज लगा दें। असल हल यही है कि आप केपीके के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को सामने रखते हुए, पॉलिटिकल सिचुएशन को सामने रखते हुए, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन और पॉलिटिकल सिचुएशन दोनों सिचुएशंस को सामने रखते हुए आप केपीके के अंदर गवर्नर राज लगा दे, क्योंकि केपीके के अंदर पॉलिटिकल क्राइसिस भी है, उसके बाद लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन जो है उसका भी एक बहुत बड़ा क्राइसिस मौजूद है। तो क्या केपीके के अंदर गवर्नर राज नहीं लग सकता? माजी में एक गवर्नर राज लगा जब पंजाब में मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत थी और जब जरदारी साहब की हुकूमत थी वफाक में, तो उन्होंने गवर्नर राज लगाया था ना। तो उसी गवर्नर राज के खात्मे के लिए उस वक्त नून लीग निकली, सड़कों पर आई, प्रोटेस्ट किया। तो सर गवर्नर राज तो इससे पहले भी लगा, कोई पहली बार तो नहीं लगेगा। अच्छा, अब फिर हम अदालतों की तरफ देखना शुरू कर देंगे जी, अदालतें उस गवर्नर राज को कलअदम करार दें। गवर्नर राज किसी स्पेसिफिक रीजन के तहत लगता है, जब भी लगता है किसी भी स्पेसिफिक रीजन के तहत लगता है। दूसरी खबर यह है कि बुशरा बीबी और अलीमा खान में इक़्तिदार की जंग, उसकी जो रसाकशी है वो शिद्दत इख्तियार कर रही है। बुशरा बीबी ने अलीमा खान साहिबा के हवाले से जो बातें की हैं वो ऑन द रिकॉर्ड है, वो जो बातें उन्होंने कुछ रहनुमाओं के सामने की हैं वो ऑन द रिकॉर्ड है। वो कहती हैं कि इमरान खान की जो बहनें हैं वो पार्टी पर कब्जा करना चाहती हैं, वो चाहती हैं कि पार्टी उनके हाथ में आ जाए, पार्टी की कमान वो संभालें। लेकिन खान साहब की अहलिया तो मैं हूं,
خان صاحب کے بعد جو اقتدار کی پرامن منتقلی ہے وہ مجھ پر ہوگی، میں پارٹی کی سربراہ ہوں گی، میں پارٹی کی چیئرمین ہوں گی. تو اس حوالے سے بشرا بی بی کو تو کوئی ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ تو ٹو بی آنیسٹلی علیمہ خان صاحبہ کو کوئی ماننے کے لیے تیار ہے، نہ بشرا بی بی کو ماننے کے لیے تیار ہے، کیونکہ بشرا بی بی کا اپنا پولیٹیکل کیریئر تو کوئی نہیں ہے. جو انہوں نے روحانیت کا جعلی لبادہ اڑا ہوا تھا وہ بھی ایکسپوز ہو گیا. وہ جو بڑا کہا جاتا تھا 2018 میں کہا جاتا تھا نا کہ بشرا بی بی کا جو دم درود ہے اس سے یہ عثمان بزدار فیض یاب ہوا اور یہ وزیر اعلیٰ پنجاب بنا. اور عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے میں جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا ہاتھ تھا. بات کو سمجھا کریں کہ وہ چاہتے تھے کہ ہمیں ایک ایسا بندہ ملے جو ہمارا ڈمی ہو، جو ہمارا جو ہے کٹ پتلی ہو، تو وہ آگے ہمارے نہ بول سکے. اور عمران خان صاحب جو کہتے تھے کہ میں نے عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا، عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنانے میں نے آپ کو بتایا کہ باجوہ اور فیض کا ہاتھ تھا، اور وہی کرتے تھے عمران خان صاحب جو جنرل باجوہ اور جنرل فیض کہا کرتے تھے. تو انہوں نے وہی فیصلہ کیا. ابھی بھی جو اقتدار کی رساکشی چل رہی ہے، اس اقتدار کی رساکشی میں صرف بشرا بی بی اور علیمہ خان صاحبہ موجود نہیں ہیں. اس اقتدار کی رساکشی میں شاہ محمود بھی ہیں. اس اقتدار کی رساکشی میں بہت سے لوگ ہیں جو تحریک انصاف کے اوپر قبضہ جمانا چاہتے ہیں. بیرسٹر گوہر کا تو پتہ کٹ گیا، بیرسٹر گوہر فارغ ہو گئے جب بشرا بی بی نے یہ کہا کہ خان صاحب کی اہلیہ ہوں اور خان صاحب جو کہیں گے وہی ہوگا. اور زیادہ تر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی عمران خان اپنی اہلیہ پر بڑا یقین کرتے ہیں، لیکن سر یہ یقین پچھتاوے میں تبدیل ہونا ہے. یہ بات میری لکھ لیں، اس غریب کی، اس فقیر کی، اس درویش کی یہ بات لکھ لیں کہ خان صاحب کو جو پچھتاوا ہے وہ بعد میں بہت زیادہ ہونا ہے، کیونکہ ابھی جو یقین ہے وہ بعد میں پچھتاوے میں تبدیل ہو جائے گا جب پتہ چلے گا کہ بشرا بی بی انہی کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن رہی ہیں اور انہی کے خلاف 164 کا بیان ریکارڈ کروا رہی ہیں، وہی ریکارڈ کروائیں گی، وہی ان کے خلاف بولیں گی. وہ آئی کس مشن پر ہیں؟ اس مشن پر آئی ہیں، وہ آئی ہیں اس مشن پر کہ پارٹی پر قبضہ کروں. انہوں نے عمران خان سے جو شادی کی تھی اس کی وجوہات پاکستان کے ایک سینئر صحافی نے اپنی کتاب میں لکھی ہیں. پاکستان کے ایک سینئر صحافی نے اپنی کتاب میں لکھی ہیں اور انہوں نے بتایا کہ بشرا بی بی عمران خان کے ساتھ کیوں جڑیں. ان کے تعلقات جو ہیں، وہ ان کے جو ریلیشنز ہیں ان کے بارے میں بھی بتایا کہ ان کا ریلیشن کیسے بنا، یہ آپس میں کیسے جو ہے ان کا میل جول ہوا، کیسے ان کی بات چیت ہوئی. کروانے والا کون تھا؟ وہ بھی پاکستان کا ایک سابقہ جرنیل تھا جس نے ان کی ملاقات کروائی تھی، جو ان کو ملواتا تھا، جس نے ان کے رابطے کروائے. تو سر یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک وقت میں کھلنی ہیں. ابھی تحریک انصاف والے اندھوں کی طرح جو ہے وہ بڑا اعتماد کر رہے ہیں بشرا بی بی پر. جب وہ ہاتھ سے گیم نکلے گی تو لگ پتہ جائے گا، اور پھر پتہ چل جائے گا کہ بشرا بی بی عمران خان کے ساتھ ہی ہاتھ کر گئی اور عمران خان کا تیا پانچا کر گئی، عمران خان کا پھٹا اٹھا دیا اس نے. تو تیسری خبر یہ ہے کہ جو 9 مئی کے مقدمات ہیں، 9 مئی کے 8 مقدمات میں عمران خان کی ضمانت کی درخواستیں خارج ہو چکی ہیں. لاہور کے ایڈمن جج منظر علی گل صاحب جو ہیں انہوں نے عمران خان کی درخواست ضمانت پر محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے 9 مئی کے 8 مقدمات میں عمران خان کی درخواست ضمانت خارج کر دی. عمران خان کو یہ سسٹم معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. میں آپ کو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں، میں آپ کو پہلے دن سے یہ بات کر رہا ہوں، رو رو کے پٹ پٹ کے کہہ رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کی سیاست 24 نومبر کے بعد سزائیں ان کے لیے نوشتہ دیوار ہوں گی. ان کو سزاؤں سے کوئی نہیں بچا سکتا. جو رینجرز کے اوپر ہوا، اسلام آباد کے اندر ہوا 24 نومبر کو، جو ایک پروٹیسٹ ہو رہا تھا، اس کے بعد جو 2-3 دن میں جو بڑی ہم ڈیولپمنٹس ہوئی ہیں اسلام آباد کے اندر، جس طرح پولیس کے اوپر پتھراؤ کیا گیا، رینجرز کو شہید کیا گیا، ریاست کے ریٹ کو للکارا گیا، ریاست کی اتھارٹی کو چیلنج کیا گیا، ریاست کو تھریٹ کیا گیا، اس کا پرچہ عمران خان کے خلاف کٹنا ہی کٹنا ہے. سر اس کا پرچہ عمران خان کے خلاف کٹنا ہے. یہ سسٹم عمران خان کو معافی دینے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ بات میری پاکستان کے ایک سابقہ جرنیل سے ہوئی. کہاں پر ہوئی؟ ڈی ایچ اے میں ہوئی. انہوں نے مجھے آف دا ریکارڈ یہ بات بتائی کہ عمران خان صاحب کو یہ سسٹم معاف نہیں کرے گا. یہ لکھ لیں میری بات کہ جو سسٹم پہلے عمران خان کے اوپر اعتبار کر کے ان کو لایا تھا، جو لائے تھے انہوں نے بھگتا تھا، جو لائے تھے انہوں نے بھگتا تھا.
लाया कौन था? बाजवा साहब। उन्होंने क्या ऐसे ले आए, ऐसी भुगतिया। उन्होंने शाहिद नातला को, बकौल शाहिद नातला साहब के जो उन्होंने इंटरव्यू दिया था, शाहिद नातला जो पाकिस्तान के बड़े सीनियर सहाफी हैं, उनको इंटरव्यू देते हुए उन्होंने कहा कि ऐसी ले गया, ऐसी भुगतिया। होने गलती कोई नहीं करेगा। अब ये गलती दोहराने के लिए कोई तैयार नहीं है। इमरान खान को मिलने वाली सजाएं सर नविश्ता दीवार है। दीवार के ऊपर लिखा जा चुका है कि इमरान खान को माफी नहीं मिलनी। 190 मिलियन पाउंड केस में भी उनको सजा होनी है। जेल से वो बाहर नहीं आ रहे। अमेरिका को वज़ीर आज़म ने जवाब दे दिया है, चिट्टा साफ इनकार कर दिया है कि इमरान खान वास्ते ऐसी कोई गारंटी नहीं लेनी, तुसी रखो अपनी एड अपने कोल। अमेरिका ने इमरान खान की रिहाई की सूरत में पाकिस्तान को माली इमदाद करने का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि IMF के साथ आपकी डील करवाने के लिए तैयार है, आपके मुल्क में महंगाई कम करवाने के लिए तैयार है। लेकिन उसके ऊपर वज़ीर आज़म ने वो दो टोक ऐलान करते हुए उन्होंने ये कहा है कि नवाज शरीफ और मैं अपने लीडर नवाज शरीफ के कहने पर यह फैसला कर चुका हूं कि मैं अमेरिका के कहने पर किसी सूरत ना तो दबाव में आऊंगा और ना इस दबाव को कबूल करूंगा कि इमरान खान को रिहाई मिले। इमरान खान को रिहा करने का जो अमरीकी मंसूबा था वो तो सर हो गया फ्लॉप। खान साहब की रिहाई पड़ गई खटाई में, जेल उनका मुकद्दर, सजाएं उनका मुकद्दर। मैं केड़े पासे जावा ते मैं मंजी किथे डावा। अपनी राय का कमेंट्स में जरूर इजहार कीजिएगा। इंशाल्लाह एक नए सेगमेंट के साथ पे मुलाकात होगी। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। आला निगहबान।